इमरान खान से मुलाकातें हैं, उनका असल पहलू ये है कि पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं, दुनिया की तारीख़ में पहली दफ़ा जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, फंडामेंटल राइट है, बेसिक राइट है, ह्यूमन राइट है, वो ये है कि वकील तक रसाई हो और घर वालों को कैदी तक रसाई हो। आपको याद है कुलभूषण यादव, आपको याद है उसकी अम्मा जो VVIP जिसको प्रोटोकॉल मिला था, और वो शख्स है जिसने गिन गिन के बताया कि पाकिस्तान के किस सूबे में मैंने कौन सी दहशतगर्दी की हुई है। और ये जो दहशतगर्दी के नुमाइशी, फरमाइशी और आजमाइशी केसेस बनते हुए नज़र आ रहे हैं आपको, इनमें इन कम्युनिकेटों में यानी रसाई के बगैर रखा गया इमरान खान को, जो पाकिस्तान के दस्तूर की तौहीन है। इसलिए जो अदालतें हैं उनके लिए इम्तहान ये है कि पब्लिक में इम्प्रेशन ये चला गया है कि जो इंसाफ का तराजू था वो पंजाब और पूरे पाकिस्तान में होता हुआ नज़र आ रहा है ट्रांसफ़र, और वो थानेदार इंसाफ का तराजू अब हाथ में पकड़ रहे हैं अदालतों की बजाय। इसलिए कि इतने डिक्लेयर्ड एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स भी कभी नहीं हुई पाकिस्तान में इससे पहले जो इस दौर में हो रही हैं। इसलिए ये दौरे बेदस्तूर है और ये सरज़मीन बेआईन है। यहाँ पे लोगों के बुनियादी हुकूक जो हैं वो मुअत्तल हैं। 3 जगह इलेक्शंस हुए पाकिस्तान में, हुए चोरी हुए। GB में हुए 18 से 22 सीटों के दरमियान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान की तरफ पूरे पाकिस्तान में जीते थे इलेक्शन, वो जीते। अब आज़ाद कश्मीर में एक्शन रीप्ले हो रहा है। इसलिए मैं वहाँ के लिए कहना चाहता हूँ कि होश के नाखुन लेना। जब LOC की दूसरी तरफ इलेक्शन होते हैं तो हम कहते हैं टोटी गवर्नमेंट आ गई है, हम कहते हैं इलेक्शन शैम था, हम कहते हैं लोगों को हक़ राय दही से महरूम किया गया है। और यहाँ कल फॉर्म 47 वाले 2 बड़े जो थे उनका बयान था जो मैंने देखा टेलीविज़न के ऊपर कि हम हक़ राय शुमारी के लिए खड़े रहेंगे। जो हक़ राय शुमारी अक़वाम मुत्तहिदा ने देना है वो तो बाद में देना है, पहले तुम राय शुमारी जो अंदर होने वाली है उस राय शुमारी को कहते हैं आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन, जम्मू कश्मीर वैली का इलेक्शन, और उसमें फेयर फ्री ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होना चाहिए। बहुत अच्छा सर, ये बताइएगा कि मौलाना साहब जो आजकल स्टेटमेंट दे रहे हैं, आप समझते हैं कि वो सही स्टेटमेंट्स दे रहे हैं? मौलाना साहब अपनी स्टेटमेंट से मुकर रहे हैं। नहीं, जो उन्होंने स्टेटमेंट्स दिए हैं शुहदा के हवाले से, आप सर उन्होंने तो कहा है कि मेरी माँ और बाप ने मुझे पैदा ही नहीं किया कि मैं झुकूं। मौलाना साहब के लिए मशवरा है, वो जो बारीक इलायची वाला हलवा है वो इधर उधर बांटना बंद करें। मज़ामत करनी है तो तहरीक इंसाफ के पीछे या साथ खड़े हो जाए। अच्छा सर, अभी तक मौलाना साहब के ऊपर कोई FIR नहीं हुई, हुकूमत इसमें कोई लचक दिखा रही है, क्या वजह समझते हैं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ पे होती तो मुकदमात होते? मैं ये इस पे मैं बिल्कुल सीधी बात करूँगा, मैं सियासी FIRों का हामी नहीं हूँ। मौलाना समेत जिसकी जो भी किसी जगह राय है वो गलत हो सकती है, सही हो सकती है, उस बहस में तो मैं ना पढ़ा हूँ ना मैंने पढ़ना है। लेकिन सियासी FIRें और उनके मुतालबे करना ये सियासी अदाकार कर सकते हैं, ये फॉर्म 47 कर सकता है, जमहूरियत का दुश्मन कर सकता है, दस्तूर पे यकीन ना रखने वाले कर सकता है। मैं क्यों मुतालबा करूँगा किसी सियासी आदमी के ऊपर कोई सियासी मुकदमा हो, जब तक किसी के ख़िलाफ़ कोई सब्सटेंशियल वजह मौजूद ना हो। मुकदमे दर्ज हो रहे हैं, आपने देखा ना कितने मुकदमे दर्ज हुए हैं। सिर्फ इमरान खान के ऊपर कोई 200 के 180 से तो ज़्यादा हैं, 182 से बल्कि। ये मुकदमात, ये सिलसिला ख़त्म होना चाहिए। ये मुकदमात हमने 67 में मुश्ताक खुंडकर, ताजुद्दीन, शेख मुजीबुर रहमान के खिलाफ दर्ज किए। 68 में हमने जो थूका था वो चाटना पड़ गया हमें, लेकिन उस वक्त देर हो चुकी थी। सियासी मुकदमे बलूचिस्तान के भी ख़त्म होने चाहिए, सियासी मुकदमे सिंध के भी ख़त्म होने चाहिए, सियासी मुकदमे इमरान के भी ख़त्म होने चाहिए, पंजाब के भी ख़त्म होने चाहिए। अच्छा बाबर रहमान साहब, ये PTI के अंदर एक राय पाई जाती है कि मौलाना फजल रहमान PTI को बेच के खा जाएगा, और वो तो साथ चलने के लिए तैयार है। फिर कहें ये PTI के अंदर एक राय पाई जाती है कि मौलाना फजल रहमान PTI को बेच के खा जाएंगे, जिस तरह की उनकी सियासत है या जिस तरह के वो हैं, तो इसीलिए PTI उनसे वाइड कर दिया है। नहीं, PTI जो भी उसके साथ खड़ा होके मौलाना समेत, मौलाना मुल्क में बहुत है ना जी, जिन मौलाना की आप बात करें उन समेत सारे बाकी मौलाना, मैं उनको कहना चाहता हूँ कि हक के लिए
کھڑا ہونا چاہیے, ناحق کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے. حق اس وقت دستور کی بات کر رہا ہے, اس کے ساتھ کھڑے ہوں سارے. ہم تو ویلکم کریں گے. وہ پی ٹی آئی میں کوئی بھی ایسی آواز نہیں ہے کہ جو مزاحمت کے لیے کھڑا ہونا چاہتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یا عمران خان کے موقف کے ساتھ, اس کو کہا جائے کہ تم کیوں کھڑے ہو. سر یہ بتائیے گا, کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں ہمیشہ جو ووٹ ہوتا ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوتا ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ مولانا صاحب اپنے آپ کو وہاں کے لیے تیار کر رہے ہیں. اب خان صاحب 3 سال جیل میں گزار چکے ہیں, ان کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ آپ کے سامنے ہے, تو کیا مولانا صاحب 2-3 دفعہ بیان دے کے وہ والی پوزیشن پہ آ سکتے ہیں؟ بیان پہ مولانا کہ میں کیوں تبصرہ کروں؟ وہ تو کرائے کے ٹٹو تھوڑے ہیں جو ہر اس بیان پہ تبصرہ کرتے ہیں جو جس کے ان کو ہاتھ نہ گرم کیا گیا ہو. اس لیے میں بالکل بھی تبصرہ نہیں کرتا کسی بھی بیان پہ بھی. سیاسی لوگوں کی اپنی سیاسی رائے ہے, وہ اس کا اظہار کرتے ہیں, اس کی ذمہ داری ان کے اوپر ہے. لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف جو بھی مزاحمت کی سیاست میں, مزاحمت 4 باتوں پہ ہے. ایک, سیاسی قیدی عمران خان سمیت اور یاسمین راشد سمیت سارے کے سارے رہا ہونے چاہیے, اور مارنگ بلوچ سمیت رہا ہونے چاہیے, سیاسی قیدی ہیں. اور ایمان مزاری سمیت رہا ہونے چاہیے, یہ سارے سیاسی قیدی ہیں. اور یہ دہشت گرد ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کے خلاف دہشت گردی کی سیکشن 6 اور 7 اس کے نتیجے میں کوئی پرچہ درج کیا جا سکے. یہ سب سیاست ہے, اس کو ختم کرنا چاہیے. اور یہ جو ساری دنیا میں کہ جی ہم نے ایم او یو کرا دیا, شہباز شریف سے کوئی پوچھے جو تم نے اس پہ خرچہ کیا وہ بھی تو بتاؤ. ایم او یو کرانے کے لیے تم آتے جاتے رہے ہو, جو خرچہ کرتے رہے ہو, اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے؟ ٹرمپ نے ایم او یو تمہارے منہ پہ دے مارا حملہ کر رہا ہے. اب تو کہو نا کہ ٹرمپ کو جو امن کا ایوارڈ ہے وہ نہیں ملنا چاہیے. اس لیے یہ سب سیاست ہے. سیاست اس درجے پہ آپ مت لے جائیں جہاں سے irreversible ہو جائے اور ریاست کو نقصان پہنچے. ریاست کو جتنا نقصان ان 4 سالوں میں پہنچا ہے, کوئی شعبہ آپ نکال کے دیکھ لیں. مافیاز کا راج ہے, تیل کا مافیا, چینی کا مافیا, آٹے کا مافیا, پانی کا مافیا, یہ سارے کے سارے مافیاز کا راج ہے. اس میں جو مزاحمت نہیں کرے گا, میں یہ سمجھتا ہوں وہ اپنے ضمیر کا مجرم ہوگا. علیمہ خان نے اسٹریٹ موومنٹ شروع کی ہوئی ہے اور جو قیادت ہے وہ بالکل ہی خاموش ہے تحریک تحفظ یعنی پاکستان. کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ قیادت کو علیمہ خان سمیت عمران خان کی بہنوں کے ساتھ ہم آواز ہونا چاہیے ان کی آواز میں, اور ہم قدم ہونا چاہیے ان کی اسٹریٹ موومنٹ میں. مجھے جہاں وہ کہیں گی میں جاؤں گا. ڈاکٹر صاحب ہم ماشاءاللہ پرانے سیاستدان ہیں, آپ کہتے ہیں کہ آپ جتنا مولانا صاحب کو جانتے ہیں یا زرداری صاحب جانتے ہیں اتنا کوئی نہیں جانتا. مولانا صاحب نے کل بیان دیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ مجھے کہا گیا کہ کے پی میں آپ حکومت لے لیں, میں نے انکار کر دیا. لیکن سب ماضی اگر دیکھا جائے انہیں پی ڈی ایم کا جب سربراہ بنایا گیا اس وقت وہ تیار ہو گئے, اب وہ چینج ہو گئے ہیں, تو کیا وجہ ہے؟ مولانا کی بجائے کسی بابو کی بات کرو, میں اس پہ بولوں. کیوں سر؟ شکریہ سر. بہت دیا ہے